अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट। आज हम टेम्परामेंट ऑफ ड्रग के बारे में बात करेंगे, यानी मिजाज अदविया। मिजाज दर हकीकत इंसानी मिजाज की तरफ इशारा करता है, चूँकि मिजाज कुल्लियात उमूर तबीया के मज़ामीन में शामिल है, इसलिए यहाँ हम मिजाज अदविया के बारे में बात करेंगे। तारीफ़ मिजाज मुख्तलिफ़ अंसर एक दूसरे के साथ मिलकर अपनी मुतज़ाद कैफ़ियतों के बाहम फ़िअल व इन्फ़िआल यानी एक्शन एंड रिएक्शन के ज़रिए एक दरमियानी नई कैफ़ियत का इजहार करते हैं। इस नई कैफ़ियत को मिजाज कहा जाता है। अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट। आप लोगों ने जैसा मिजाज के मुताल्लिक़ पूछा था या टेम्परामेंट ऑफ ड्रग के बारे में कि ये चीज़ हमारे लिए नई है, तो आज मैं उस सिलसिले में आपसे बात करूँगा। अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट। जैसा कि आप लोगों ने टेम्परामेंट ऑफ ड्रग के मुताल्लिक़ पूछा था, तो आज हम फिर इसी सिलसिले में आपसे बात करेंगे कि मिजाज अदविया क्या होता है। मिजाज दर हकीकत इंसानी मिजाज की तरफ इशारा करता है, चूँकि मिजाज कैफ़ियात उमूर तबीया के मज़ामीन में शामिल है, और इस सिलसिले में हकीम क़ल्ब सलीम साहब आपको बखूबी समझा चुके होंगे, बता चुके होंगे। इसलिए यहाँ हम आम जिस्मानी मिजाज के अलावा मिजाज अदविया से बहस की जाती है या उसके मुताल्लिक़ बात करेंगे, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स। आप लोगों ने जैसे टेम्परामेंट ऑफ ड्रग के मुताल्लिक़ पूछा था, तो आज उसी के सिलसिले में हम आपसे बात करेंगे कि मिजाज अदविया क्या चीज़ होती है। दर हकीकत मिजाज इंसानी मिजाज की तरफ इशारा करता है, यानी मिजाज दर हकीकत इंसानी मिजाज की तरफ इशारा करता है, चूँकि मिजाज कुल्लियात उमूर तबीया के मज़ामीन में शामिल है, इसलिए यहाँ आम जिस्मानी मिजाज के अलावा मिजाज अदविया से बहस की गई है। यूनानी तिब का नज़रिया है कि मवालिद सलासा 4 अनासिर से मुरक्कब हैं, और इन अनासिर में कैफ़ियात अरबा, हरारत, बुरूदत, रतूबत और युबूसत पाई जाती हैं। चंद अनासिर के बाहम फ़ेल व इन्फ़िआल के बाद एक नई कैफ़ियत पैदा होती है। यही नई कैफ़ियत दवा का मिजाज कहलाती है। हरारत बुरूदत के इम्तिजाज से हार या बारिद मिजाज बनता है। युबूसत और रतूबत के बाहम फ़ेल व इन्फ़िआल से याबिस या रतब मिजाज बनता है, और कभी मुतज़ाद कैफ़ियतें मसावी होती हैं। इस सूरत में दवा का मिजाज मोतदिल होता है। या इसको यूँ भी समझा जा सकता है कि जिन मुरक्कबात में हार कैफ़ियत वाले अनासिर यानी आग और हवा ज़्यादा होते हैं, वो मुरक्कबात मिजाज के लिहाज से हार होते हैं। इसी तरह मुरक्कबात में बारिद कैफ़ियत वाले अनासिर यानी पानी या मिट्टी ज़्यादा होते हैं या गालिब होते हैं, तो इनका मिजाज बारिद होता है। जिन मुरक्कबात में रतब कैफ़ियत वाले अनासिर यानी पानी और हवा का गलबा होता है, उनका मिजाज रतब, और इस तरह जिनमें याबिस कैफ़ियत वाले अनासिर यानी आग, मिट्टी का गलबा होगा, तो इनका मिजाज याबिस होगा। मिजाज अदविया के दराजात। टेम्परामेंट ऑफ ड्रग। कैफ़ियत अरबा। हार यानी हॉट या वार्म। बारिद यानी कोल्ड। रतब वेट या मॉइस्ट। याबिस ड्राई। तमाम मवालिद सलासा नबातात, हैवानात, जमादात मुख्तलिफ़ मिजाजी कैफ़ियत रखते हैं। इसी मिजाजी कैफ़ियत की शिद्दत व ख़िफ़्फ़त के लिहाज से दवाओं की क़ुव्वत के दर्जात तयन किए गए हैं। इलाज व मुआलजे के वक्त तबीब मिजाज बदनी का लिहाज रखते हुए मर्ज़ की शिद्दत व ख़िफ़्फ़त के एतबार से
درجات ادویہ کا انتخاب کرتا ہے تاکہ مرض کے اسباب اور اس کے سوئے مزاج کی درستگی اور تعدیل پیدا کرے جس سے مرض رفع ہو جائے۔ طب یونانی میں اس سے علاج بالضد مقصود ہے۔ اسی ضرورت کے مطابق مزاج ادویہ کے درجات قائم کیے گئے ہیں۔ مریض کی مزاجی کیفیت کا لحاظ رکھتے ہوئے متضاد کیفیات کی حامل دواؤں کی قوت کی شدت اور کمیت کے اعتبار سے دوائیں تجویز کی جاتی ہیں۔ اس نقطۂ نظر کو مد نظر رکھتے ہوئے دواؤں سے پیدا ہونے والی تاثیر جانبی یا سائیڈ ایفیکٹس سے بچا جاتا ہے۔ علاج کے وقت ایسی ادویات کا انتخاب کیا جائے جن سے سوئے مزاج میں اعتدال پیدا ہو۔ دواؤں کے مضر پہلو جسم انسانی پر رونما نہ ہوں اور ان کے روزمرہ کے معمولات میں کسی قسم کا خلل واقع نہ ہو۔ انہی اغراض و مقاصد کے ساتھ اطباء نے مزاج ادویہ کے درجات متعین کیے ہیں اور انہیں 4 درجات میں تقسیم کیا ہے۔ درجہ اول فرسٹ گریڈ یا فرسٹ آرڈر، درجہ دوم سیکنڈ گریڈ یا سیکنڈ آرڈر، درجہ سوم تھرڈ گریڈ یا تھرڈ آرڈر، درجہ چہارم فورتھ گریڈ یا فورتھ آرڈر۔ مزاج ادویہ کے درجات: ڈگری آف پوٹینشیلٹی آف ٹیمپرامنٹ آف ڈرگس۔ کیفیات اربع: خار، بارد، رطب اور یابس۔ تمام موالید ثلاثہ، نباتات، حیوانات و جمادات مختلف مزاجی کیفیت رکھتے ہیں۔ اسی مزاجی کیفیت کی شدت و خفت کے لحاظ سے دواؤں کی قوت کے درجات کا تعین کیا گیا ہے۔ علاج و معالجے کے وقت طبیب مزاج بدنی کا لحاظ رکھتے ہوئے مرض کی شدت و خفت کے اعتبار سے درجات ادویہ کا انتخاب کرتا ہے تاکہ مرض کے اسباب اور اس کے سوئے مزاج کی درستگی اور تعدیل پیدا کرے جس سے مرض رفع ہو جائے۔ طب یونانی میں اس سے علاج بالضد مقصود ہے۔ اسی ضرورت کے مطابق مزاج ادویہ کے درجات قائم کیے گئے ہیں۔ نیز طب یونانی میں مرض کے علاج کے ساتھ ساتھ مریض کا بھی علاج کیا جاتا ہے۔ اس کی مزاجی کیفیت کا لحاظ رکھتے ہوئے متضاد کیفیات کی حامل دواؤں کو قوت کی شدت اور کمیت کے اعتبار سے تجویز کیا جاتا ہے۔ اس نقطۂ نظر کو مد نظر رکھتے ہوئے دواؤں سے پیدا ہونے والی تاثیری یا سائیڈ ایفیکٹس سے بچا جاتا ہے۔ علاج کے وقت ایسی ادویہ کا انتخاب کیا جاتا ہے جس سے سوئے مزاج میں اعتدال پیدا ہو۔ دواؤں کے مضر پہلو جسم انسانی پر رونما نہ ہوں اور ان کے روزمرہ کے معمولات میں کسی قسم کا خلل واقع نہ ہو۔ انہی اغراض و مقاصد کے ساتھ اطباء نے مزاج ادویہ کے درجات متعین کیے ہیں اور انہیں 4 درجات میں تقسیم کیا ہے۔ درجہ اول یعنی فرسٹ گریڈ اور فرسٹ آرڈر، درجہ دوم سیکنڈ گریڈ یا سیکنڈ آرڈر، درجہ سوم تھرڈ گریڈ یا تھرڈ آرڈر، درجہ چہارم فورتھ گریڈ یا فورتھ آرڈر۔ درجہ اول فرسٹ گریڈ یا فرسٹ آرڈر ایسی دوائیں جو بدن میں داخل ہو کر جسمانی حرارت سے متاثر ہونے کے بعد
اعتدال سے زائد کیفیات حرارت، برودت، رطوبت اور یبوست پیدا کریں، لیکن اس زائد کیفیت کا ظاہری طور پر احساس نہ ہو، غرض کہ اس سے پیدا ہونے والی گرمی، سردی، تری اور خشکی محسوس نہ ہو۔ اس کے برخلاف اگر ایسی دواؤں کو متعدد بار یا معینہ مقدار خوراک سے زائد استعمال کرایا جائے تو اس سے گرمی، سردی، تری اور خشکی کے اثرات محسوس ہوں۔ اس میں مثال کے طور پر انجیر، فگ، سپستہ، بنفشہ اور اصلسوس